अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है सब के। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो यहाँ पे जी हम जा रहे हैं साहिवाल हॉस्पिटल। हॉस्पिटल क्यों जा रहे हैं कि बेटी की जो नाक की हड्डी है ना वो थोड़ी सी बढ़ गई थी, तो हमने डॉक्टर से टाइम लिया था, तो उन्होंने हमें टाइम दे दिया। एक दफ़ा पहले भी आए हैं तो कुछ रिपोर्ट्स ही वो हमने करवाई, आज वो वाली रिपोर्ट्स मिलनी है और जी सीटी स्कैन होना है। तो हम अर्ली मॉर्निंग जा रहे हैं, तकरीबन 6 बजे का टाइम है और सुबह सुबह का जो मंज़र है ना वो गांव में देखने वाला होता है। तो सारी तरफ गंदम की कटाई हो रही है, कहीं कटाई जो है वो हो गई है और कहीं जो है ना वो हो रही है। तो इस टाइम तो गर्मी नहीं है, बहुत प्यारा मौसम है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और देख के इतना दिल खुश हो रहा था कि ऐसे ही मौसम रहे, धूप निकले ही ना। तो यहाँ पे जी कुछ गंदम खड़ी है, वैसे अभी टाइम तो सारा हो गया गंदम का, तो 2 या 4 दिन में सारी गंदम जो है ना वो आसपास की कट हो जाएगी। तो यहाँ पे जी हम साहिवाल में इंटर हो गए हैं और हॉस्पिटल जो मैं पहले भी आई थी, हॉस्पिटल बहुत प्यारा है, इनका जो सिस्टम है वो बहुत मुझे अच्छा लगा, सफाई बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे इन्होंने रोक लिया, को पर्ची वगैरह देते हैं तो वो इन्होंने दी। उसके बाद जी हम आगे चले जाए, आगे थोड़ा सा गाड़ी जाने देते हैं, उसके बाद फिर कहते हैं जी आप पैदल चल के जाओगे, कोई इतना ज़्यादा सफ़र नहीं है, इतना ज़्यादा दूर नहीं है। तो हम बस पार्किंग की साइड पे जा रहे हैं, उधर जाके गाड़ी को खड़ा करेंगे, उसके बाद जी जाएंगे। अच्छा, मैं बता रही थी कि अगर किसी ने करवाया है तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर करना, क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा था, मेरे बच्चों के साथ कभी ऐसा हुआ नहीं है। तो उन्होंने कहा जी शायद ऑपरेट हो, थोड़ी सी हड्डी जो है ना एक साइड की बढ़ गई है। आजकल ये चीज़ बड़ी आम हुई है, तो मुझे बड़ी टेंशन लगी हुई थी कि पता नहीं क्या बनेगा क्या बनेगा। खैर डॉक्टर ने कहा इतनी परेशानी वाली बात नहीं है, थोड़ा सा होती है सर्जरी, तो इंशाल्लाह सही हो जाएगी। यहाँ पे जो हम वेट कर रहे हैं, हमने अपने नाम लिखवा दिए हैं, तो एक से दूसरे नंबर वाला नाम हमारा है, तो हम यहाँ पे वेट कर रहे हैं। अच्छा, हॉस्पिटल में आके मुझे एक चीज़ बड़ी लगती है कि हर बंदे की अपनी अपनी कहानी है। हॉस्पिटल वाहिद एक ऐसी जगह है जहाँ पे आप हर बंदे को परेशान देखोगे। यहाँ पे जी हम सीटी स्कैन करवा के आ गए हैं, तो वहाँ उन्होंने कहा था जी अंदर आप अपने शूज़ उतार दें, जूते उतार दें, उसके बाद आपने अंदर जाना होगा उनका कोई सफाई के लिए। तो यहाँ पे बेटी जो है उसने अपने शूज़ उतार दिए थे, तो जी बस हम करवा के आ गए। हम वेट कर रहे हैं कि कब हमें रिपोर्ट मिलेगी। उसके बाद फिर जाके हमने डॉक्टर को चेक करवाना था। डॉक्टर का टाइम भी जो था वो 9 बजे का था, तो यहाँ पे हम 6 बजे से पहले घर से निकले थे, 8 बजे ये वाला टाइम था, उसके बाद 9 बजे का टाइम डॉक्टर का था। तो आपको पता चलता जब आप हॉस्पिटल आते हो ना, तो तब आपको पता चलता कि जी लोग कितने ज़्यादा परेशान हैं और कितनी ज़्यादा लोगों को टेंशन है। जब आप घर में बैठे हो तो आपको अंदाज़ा नहीं होता, और हॉस्पिटल ऐसी जगह जहाँ पे आप आके ना अल्लाह का, मैं तो जब तक बैठी रहती हूँ अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह मियाँ सेहत जो है ना वो बहुत बड़ी चीज़ है। तो जो लोग घर में सेहतमंद है ना, उनके पास कुछ है नहीं है, वो बस वो अल्लाह का शुक्र अदा किया करें, क्योंकि छोटी भी बीमारी है बड़ी भी बीमारी है, आपके लिए हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है। और जब आप आते हो तो आपको नए से नए देखने में मरीज़ मिलते हैं, तो आपकी और भी टेंशन बढ़ जाती है। यहाँ पे जी एक ये अम्मा जी थी, ये इतनी तकलीफ़ में थी बेचारी, पता नहीं इनको क्या मसला था, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में ये बैठी हुई थी। और उनके ना पाँव को कुछ मसला था, चल भी नहीं पा रही थी, मतलब कि बैठ भी नहीं पा रही थी। तो उन्होंने स्ट्रेचर में इस तरह डाला हुआ था, तो मैं इनको देख रही थी बार बार और मैं कह रही थी इस एज में देख लें, अल्लाह ताला अपने बंदों को इम्तिहान में डालते हैं, अल्लाह ताला की रज़ा में खुश होना चाहिए। हमारे पास सेहत है तो मैं कहती हूँ सब कुछ है। तो खैर अल्लाह ताला इनको भी सेहत दे, सबको सेहत दे, जितनी भी मेरी वीडियो देखने वाले हैं सबको अल्लाह ताला सेहत दे। तो यहाँ पे जी हम आ गए हैं बाहर, रिपोर्ट हमें मिल गई थी सीटी स्कैन की। उसके बाद हम यहाँ पे अब जी वेट कर रहे हैं डॉक्टर का कि कब डॉक्टर आए, कि हमारा जो ना वो टाइम आए तो हम जो अंदर जाके उसको चेक करवाएं। बेटी अपना वो देख रही थी और मुझे कह रही थी कि मम्मा यहाँ पे ये देखें ये नाक की हड्डी है। तो मैंने कहा जी अब ये तो डॉक्टर ही बताएगा कि क्या है। खैर जी यहाँ पे हम डॉक्टर को चेक करवा के वापस आ गए हैं। तो गर्मी बड़ी ज़्यादा थी और हमने जो ये है जूस वगैरह लिया और लेके तो फिर वापसी पे यहाँ पे टाइम हो गया था, तकरीबन 11 बज गए थे, क्योंकि आपको पता है हॉस्पिटलों में टाइम लगता है। ये तो हम अर्ली मॉर्निंग गए थे तो हमारे जो नंबर थे ना वो पहले पहले आ गए, नहीं तो इस टाइम तो बड़ा ज़्यादा रश जो है ना वो हो जाता है। तो बस यहाँ पे जी पी रहे थे तो जूस सुकून मिल रहा था ठंडा ठंडा, क्योंकि अब गर्मी जो है ना वो स्टार्ट हो गई थी। तो मैंने हस्बैंड को कहा कि जी कुछ जूस वगैरह ले दें, क्योंकि गर्मी में ना मेरे तो सर में दर्द हो रही थी, मेरी आंखों के नीचे भी स्वेलिंग है, क्योंकि मैं बहुत जल्दी उठी हुई थी।
مجھے نیند ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں نے صبح جانا ہے. ہوتا ہے نا کہ آپ کو ٹینشن ہوتی ہے. تو میں پتہ نہیں 4 ساڑھے 4 بجے اٹھ گئی تھی اور اس کے بعد پھر میری آنکھ ہی نہیں لگی. تو یہاں پہ نیند بھی آ رہی تھی, پیاس بھی لگ رہی تھی, گرمی بھی لگ رہی تھی. تو خیر یہاں پہ جی باتیں چلتی رہیں اور جوس وغیرہ لے کے تو اس کے بعد ہم گھر کو روانہ ہو گئے. اور اس ٹائم میں یہی سوچ رہی تھی کہ جلدی سے گھر پہنچ جائیں اور میں ایک کپ چائے کا پیوں اور پھر جو ہے نا وہ ناشتہ کروں. تو یہاں پہ جی ناشتہ جو تھا وہ میں نے بنوا لیا. چائے تھی, بریڈ تھی, انڈا تھا, بس سمپل سا ناشتہ. جی ناشتہ کرتے ہی میں سو گئی کیونکہ میری نیند پوری نہیں ہوئی تھی. تو میں نے کہا جی میں 2 گھنٹے سو جاتی ہوں, اس کے بعد پھر باقی گھر کے کام کریں گے, کیونکہ جب آپ کی طبیعت فریش نہ ہونا تو آپ سے کچھ بھی نہیں ہوتا. تو ناشتے کے بعد فوری میں سو گئی. 2 گھنٹے کے بعد پھر میں اٹھی اور میں نے کہا جی دوپہر کا کھانا بنا لیتے ہیں. دوپہر کے کھانے میں آج بننی تھی ہماری بھنڈی جو ہے میرے گھر میں بہت زیادہ شوق سے کھائی جاتی ہے. میری چھوٹی بیٹی کو بہت زیادہ شوق ہے, ہسبینڈ کو بہت زیادہ شوق ہے, مجھے اتنا زیادہ نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ بچے شوق سے کھاتے ہیں. تو بس یہاں پہ جی میں نے بھنڈی بنانا شروع کر دی ہے. اور میں کس طریقے سے بھنڈی بناتی ہوں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, کیونکہ الگ الگ اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے. میں نے آئل ڈال دیا, اس کے بعد یہاں پہ بھنڈی ڈال دی ہے. بھنڈی میں بہت زیادہ فرائی نہیں کرتی, اس سے کیا ہوتا ہے یہ بڑی نا چڑچڑی سی ہو جاتی ہے اور اس کا ذائقہ ہی ختم ہو جاتا ہے. اور ایک اور ہوتا ہے جب ہم بھنڈی بناتے ہیں نا تو اکثر ہم کہتے ہیں ہماری بھنڈی میں ذائقہ نہیں ہوتا, تو وہ فارمی بھنڈی ہوتی ہے. دیسی بھنڈی کی نا خوشبو اور ذائقہ بڑا اچھا ہوتا ہے. تو جب بھی آپ لیں نا تو یہ شور کیا کریں کہ دیسی بھنڈی ہو, فارمی نہ ہو. فارمی کا ذائقہ نہیں ہوتا, آپ جتنا بھی اس کو اچھا پکا لیں فارمی کا ذائقہ ہی نہیں ہوتا. خیر جی کافی سارے میں نے اس میں پیاز ڈال دیے ہیں. پیاز اور ہری مرچوں سے نا وہ بھنڈی بھی بڑی اچھی بنتی ہے. میں تو ہری مرچیں نہ ہو تو میرا دل ہی نہیں کرتا کہ میں بھنڈی بنا لوں, اور ٹماٹر بھی زیادہ ڈلتے ہیں تو پھر اچھی لگتی ہے. اسپائسی اور کھٹی کھٹی بھنڈی جو ہے نا وہ اچھی لگتی ہے. ہلکی سی فرائی کر کے میں نے اس کو نکال لیا. اس کے بعد پیاز ڈال دیے. اچھا سونے کے بعد جب میں اٹھی ہوں تو پھر میں نے چائے پی ہے, تب جا کے میرے سر میں درد جو ہے نا وہ ختم ہوئی ہے. نہیں تو ایسے لگ رہا تھا پتہ نہیں میں نے کتنا لمبا سفر کیا. حالانکہ ساہیوال کا اتنا سفر زیادہ نہیں ہے, مطلب کہ ہمارے گاؤں سے تقریباً زیادہ سے زیادہ 1.5 گھنٹے کا ہوگا, بس اتنا ہی ہے. تو لیکن یہ ایسے لگ رہا تھا پتہ نہیں اتنا لمبا سفر کر لیا, یا میں جلدی اٹھ گئی ہوں, پتہ نہیں میں جلدی اٹھ گئی تھی اس لیے مجھے لگ رہا تھا. خیر اس سفر میں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ مجھے پریشانی تھی, اس لیے مجھے زیادہ تھکاوٹ ہو گئی, کیونکہ بچے آپ کی کل کائنات ہوتے ہیں. تو بار بار میرے مائنڈ میں یہی چل رہا تھا کہ اچھا جی سرجری ہونی ہے سرجری ہونی ہے. تو وہ سوچ سوچ کے میرا سر اور بھاری ہو گیا تھا. خیر اللہ تعالیٰ سب بچوں کو اپنی حفظ و مان میں رکھے اور کسی بچے کا دکھ اپنے والدین کو نہ دکھائے. آمین ثم آمین. ہر بچے کو صحت دے, تندرستی دے. یہ چیز آپ کو جب کے ہاسپٹل میں ریئلائز ہوتی ہے کہ جو صحت ہے نا وہ کتنی بڑی نعمت ہے. اسپیشلی میں نے وہ اماں جی کو دیکھا تو میں نے کہا دیکھیں اس ایج میں بھی ان کو اتنی تکلیف ہے اور یہ اتنی گرمی میں اپنی انتظار کر رہی ہیں باری کا, اور پتہ نہیں ان کے کیا کیا مسئلے ہیں. تو میں کہہ رہی تھی کہ اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے جو تو انہیں صحت دی ہے. باقی تو نے وعدہ کیا ہے بندے سے, آپ ہر چیز آپ نے دینی ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں دینی ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ اٹھتے بیٹھتے جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں وہ کم ہے. تو یہاں پہ جی بس میں نے بھنڈی میں ایک کنور ڈال دیا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ بہت اچھا ذائقہ آ جاتا ہے, بچے آپ کے بڑے شوق سے کھا لیتے ہیں. جو چکن لور ہوتے ہیں نا, آج کل چکن میں جو مجھے تھوڑا سا لگ رہا تھا کہ کم بنانا چاہیے, گرمی ہے, تو بس میں نے چکن کیوب ڈال دیا. چکن کیوب میں زیادہ نہیں ڈالتی, لیکن یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھار اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ اچھا لگتا ہے. تو یہاں پہ جی بھنڈی میری سالن میرا بن گیا تھا. اب کچھ ٹائم بعد تندور سے روٹیاں فریدہ لگا کے لے آئے گی اور ہم کھا لیں گے. اور ساتھ میں جی چاٹی کی لسی ہو گئی. یہی موجیں ہوتی ہیں جی گاؤں کی. میں تو جب سٹی میں رہتی تھی نا تب بھی میں دہی کی لسی بنا لیتی تھی ساتھ, کیونکہ مجھے لسی کا بڑا شوق ہے اور گرمی میں تو بہت اچھا لگتا ہے. تو یہیں تک تھی جی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا.